दीन इस्लाम की इतनी बरक़ात हैं कि जो दीन इस्लाम पे डट जाता है तो अल्लाह करीम फिर उस बंदे की खुद हिफाजत फरमाता है, इनामात से नवाजता है। ऐसे इनामात होते हैं जो दूसरे लोगों को भी इनाम याफ्ता लोगों में ला के खड़ा कर देते हैं। हज़रत सैयदना अबू बकर बिन फजल रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते हैं, मेरा एक दोस्त था, वो रूमी नस्ल था, और एक दिन मैंने उससे पूछा कि तू शुरू से ही मुसलमान है? उसने कहा नहीं, शुरू से मुसलमान मैं नहीं हूँ। पूछा तो किस तरह फिर इस्लाम की तरफ तुझे रग़बत हुई, तू मुसलमान हो गया? वो कहने लगा, पहले तो उसने इनकार किया, मगर आपने जब ज़्यादा इसरार किया तो फिर वो कहता है कि इसलिए मैं मुसलमान हुआ हूँ कि मेरे सामने इस्लाम की हकानियत की ऐसी एक मिसाल आ गई जिसने मुझे मजबूर कर दिया कि मैं मुसलमान हो जाऊँ। हज़रत अबू बकर बिन फजल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैंने पूछा वो क्या? उसने कहा कि हमारे शहर पे मुसलमानों की एक जमात ने हमला कर दिया, तो हम किला बंद होके बैठ गए, दरवाजे बंद हमने कर लिए शहर के। तो कई सालों तक मुसलमानों ने हमारा मुआसरा जारी रखा। आखिर हमने तंग आके शहर के दरवाजे खोले, उनके साथ लड़ाई करना शुरू कर दी। जब लड़ाई हुई तो हमारे लोग कत्ल हुए, उनके भी कत्ल हुए। हमने उनकी एक जमात को कत्ल कर दिया, एक जमात को हमने कैदी बना लिया। कहते कि मैंने 10 मुसलमानों को अपना कैदी बना लिया। 10 मुसलमान मेरे पास कैद हो के मैं अपने घर में ले आया। मेरा रूम में बहुत बड़ा घर था, उसमें मैंने उनको कैद कर लिया और अपने खादमीन के सुपुर्द कर दिया कि इनसे काम काज करवाओ। तो मेरे जो खादमीन थे, मेरे नौकर जो थे, उन्होंने उनके पाँव में बेड़ियाँ पहना दी और उनसे काम लेना शुरू कर दिया। खच्चरों के ऊपर माल लदवाना उनसे शुरू कर दिया। कहता कि मैंने एक दिन देखा, उनमें एक मुसलमान जो कैदी था वो मेरे एक नौकर को 1 दिनार देता है और फिर वो नमाज पढ़ने लग जाता है। मैंने अपने उस नौकर को तलब कर लिया और उसको मारा पीटा। उससे पूछा ये क्या करता है ये बंदा? उसने कहा ये कहता है मैं अपने अल्लाह की इबादत करता हूँ। और तुझे उसने क्या दिया? उसने कहा मुझे 1 दिनार उसने दिया। जब इसकी इबादत का वक्त होता है तो मुझे 1 दिनार देता है, तो नमाज पढ़ता है। वो कहता है कि मैंने अपने नौकर से पूछा कि इसके पास इतने दिनार हैं? उसने कहा नहीं, इसके पास दिनार नहीं है, मगर ये ज़मीन पे हाथ मारता है तो 1 दिनार पकड़ के मुझे दे देता है। वो कहने लगा कि फिर मैंने अपने नौकर से कहा कि अब तूने उधर नहीं खड़े होना, अपना लिबास मुझे दे गुलामों वाला। वो उससे मैंने गुलामों वाला लिबास लिया, नौकरों वाला खुद पहन लिया और मैं उधर खड़ा हो गया। जब उसकी नमाज का वक्त हुआ तो उसने मुझे इशारा किया कि 1 दिनार ले और मुझे नमाज पढ़ने दे। मैंने कहा नहीं, 2 दिनार लूँगा। उसने कहा ठीक है, 2 दिनार ले लेना। 2 उसने नमाज पढ़ी, ज़मीन पे हाथ मारा, 2 दिनार मुझे दे दिए। फिर उसकी अगली नमाज का वक्त हुआ, फिर उसने कहा कि 2 दिनार तुझे दूंगा, मुझे नमाज पढ़ने दे। मैंने कहा नहीं, मैंने 3 लेने हैं। उसने कहा 3 ले लेना। 3 दिनार उसने मुझे नमाज के बाद हाथ मारा और फिर मुझे दे दिए। कहते इसी तरह अगली नमाज का वक्त हुआ तो मैंने मुतालबा कर दिया कि नहीं, मैं 10 दिनार लूँगा। उसने 10 मुझे दे दिए। फिर रात की नमाज पढ़ने लगा तो फिर उसने मुझे कहा, तो मैंने कहा 20 दिनार लूँगा। उसने नमाज पढ़ी और ज़मीन पे हाथ मारा तो 20 दिनार उसने मेरे हवाले कर दिए। तो जब मैंने 20 दिनार लिए तो मुझे कहने लगा कि मेरा जो अल्लाह है, मेरा जो मालिक है, वो तो बहुत बड़ा सखी है। उसकी बारगाह से जो भी तूने मांगना है मांग ले, वो तुझे अता करेगा, तुझे मिलेगा। जब
وہ کہتا ہے کہ پھر میرے دل میں اس کی محبت پیدا ہو گئی، اس کے لیے پیار پیدا ہو گیا۔ جب پیار اور محبت میرے دل میں اس کے لیے پیدا ہو گیا تو صبح پھر میں نے اسے طلب کیا اور اپنا جو قیمتی لباس تھا اس کو پہنایا، اسے اچھے لذیذ قسم کے کھانے میں نے پیش کیے، اور پھر میں نے کہا کہ اگر تو چاہے تو ادھر میرے گھر میں قیام کر، تجھے ہر طرح کی تکریم ملے گی، عزت ملے گی، اگر چاہے تو اپنے شہر میں واپس چلا جا۔ تو اس نے کہا میں نے اپنے شہر میں واپس جانا ہے۔ تو میں نے اپنے 10 بندے اس کے ساتھ بھیج دیے۔ 10 بندے جب میں نے اس کے ساتھ بھیج دیے تو ایک خاص نشانی اس کو بتائی کہ جب تو اپنی منزل پہ پہنچ جائے تو خط مجھے لکھنا اور یہ نشانی ساتھ میں کر دینا تاکہ مجھے پتہ لگے کہ تو اپنے مقام پہ پہنچ گیا، اور میرے بندے رستے میں کوئی تجھے تکلیف نہ دیں، آپ خود اپنی طرف سے خط لے کے نہ لے آئیں، یہ نشانی ہوگی تو مجھے پتہ چل جائے گا۔ اور اپنے نوکروں سے کہا کہ اس کی خاص عزت کرنی ہے، خاص دھیان اس کا رکھنا ہے، کوئی اس کی بات کا انکار نہیں کرنا۔ جب وہ لے کے چلے گئے تو کہتا ہے اس کے شہر کا اور روم کا 5 دنوں کی مسافت تھی۔ سفر سواری پہ اگر سفر کرتے ہیں تو 5 دن مسلسل سفر کرتے ہیں تو پھر اس شہر میں پہنچتے جو اس مسلمان کا شہر تھا۔ تو میں نے ان کو روانہ کر دیا، تو 5ویں دن جو میرے ملازم تھے وہ واپس آ گئے، جبکہ 5 دن جانے کے لگتے تھے اور واپس پھر آنے کے 5 دن لگتے تھے، مگر وہ 5ویں دن میرے جو نوکر تھے وہ واپس آ گئے۔ مجھے اندیشہ ہوا کہ انہوں نے اسے کوئی نقصان پہنچایا۔ میں نے کہا اتنی جلدی کیسے آ گئے ہو؟ اس کا خط جب انہوں نے خط دیا تو وہ نشانی اس پہ اسی طرح موجود تھی۔ میں نے کہا یہ تو اپنی منزل پہ پہنچا ہے، کسی اور کو پتہ ہی نہیں تھا یہ نشانی کا، یہ خط اس نے لکھ دیا تو لہذا وہ تو پہنچ گیا۔ میں نے کہا اتنی جلدی تم کیوں آ گئے؟ اس نے کہا کہ پتہ نہیں، جب وہ ہمارے ساتھ تھا تو ہم ادھر سے باہر نکلے ہیں تو ایک گھڑی گزری ہے اس کا شہر آ گیا، سفر کا پتہ ہی نہیں چلا۔ جب ہم واپس وہاں سے نکلے ہیں تو ہم تھک گئے، سخت ہمیں رستے میں تکلیف ہوئی، اور ہمیں 5 دن ادھر سے آتے ہوئے ہمیں لگے ہیں، 5 دن میں ہم واپس آئے ہیں۔ تو کہتا ہے کہ پھر جب انہوں نے یہ کہا تو پھر فوری زبان میری سے یہ نکل گیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ میں نے فوری طور پہ اپنی زبان سے اقرار کر لیا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے اور ان کا دین بھی سچا ہے، اور اس بات نے مجھے دین اسلام کو قبول کرنے پہ مجبور کر دیا، اور آج میں الحمدللہ مسلمان ہوں، اور اللہ نے مجھے بھی اپنے محبوبوں میں شامل فرما لیا ہے۔ تو یہ ہوتا ہے تقویٰ۔ جب ہم تقوی پہ اپنے آپ کو مضبوط کر لیتے ہیں تو پھر اللہ غیب سے مدد فرما دیتا ہے۔ اللہ ہم سب کو تقوی کی دولت سے مالا مال فرمائے، آمین۔